अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली, अल्लाह का हस्त रहो, बस्त रहो, आबाद रहो, शाद रहो। सदर चाचे की दुआ होती है सबके लिए। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। तो अल्लाह ताला सबको हंसता मुस्कुराता रखे। वेलकम करता हूँ अपने चैनल पर आप लोगों को। तो जी बात करेंगे आज जी, फिर कॉमेडी खेल शुरू हो चुका है। सलमा साहब भी कॉमेडी लगा रही हैं और भी साजिद साहब भी लगा रहे हैं, मतलब तारश बेटी ने भी कॉमेडी लगाई। सब ने जवाब दिए, लेकिन मैं कब से कह रहा हूँ भी रुक जाओ, लेकिन ये जो मेरी बड़ी भतीजी साहब है वो रुकने का नाम भी नहीं ले रही भाई। वो अब आ चुकी है, अभी आप केस करें। तो मैं ये कहना चाहता हूँ आपको, मेरी सलमा बेटी साहब, आप बड़ी दिमाग की मालिक हैं। बहुतान भी आपने लगाया था, सब कुछ आपने किया था, लेकिन ये आपका पर केस कब का हो जाना था। केस बनता भी है, फ़कत क्या है कि एक बंदा जो है ना उसने रोका हुआ था। ये सब आपकी जो खेल है इस ख़त्म हो जाता तब कब का, लेकिन एक बंदे ने रोका हुआ था। अभी इस पर केस ना करें, इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, डिवोर्स हो जाएंगे, वहाँ से यहाँ आ जाएंगे पाकिस्तान। तो अब रोज़गार लगी हुई है तो फलां ये वो, तो वो एक बंदे की तरफ से ना आप बढ़ती गई, लेकिन उसका आप कहना भी नहीं मानती। लेकिन आपको केस आप पर कब का हो चुका होता, लेकिन शायद आपको शौक़ है केस का, क्योंकि जब केस होगा तो आप भाई पाकिस्तान आना पड़ेगा आपको। सऊदी एजेंसी आपको पाकिस्तान भेज देगी, वो केस यहाँ से जाएगा सऊदी अरब, और सऊदी अरब जैसे गया तो फिर आपको सारे मामला छोड़कर पाकिस्तान आना पड़ेगा। तो ये आपके जो लगे हुए हैं ना खजूरे के बाग, ये वो, ये फिर आपको पाकिस्तान में देखने पड़ेंगे, क्योंकि आपने बहुत जुल्म किया है भाई। इतना आपने बंदे ख़रीदे और इतना ही आपने बातें करवाई सब पर, तो वो सब का हिसाब तो देना पड़ेगा। गंदी गंदी तस्वीरें लेके जो वो कराची अपना वो आपके रिश्तेदार है जो, उससे सद्दाम से आपने गंदी तस्वीरें बनवाई, और भी वो तस्वीरें कहाँ कहाँ उसने लगाई और क्या क्या करके दिखाया। वो भी आपका ख़रीदा हुआ बंदा था, ठीक है। ये चीज़ें सब सामने अदालत में आएंगी तो क्या होगा, ये तो आपको सबको पता है भी क्या होने वाला है। लेकिन आप ये ना समझें कि मैं पाक साफ़ हूँ और सितारा आप कहते हैं भी मेरे पास सब कुछ है, आपके पास कुछ भी नहीं है। मैं पहले भी आपको कह चुका हूँ कि आपके पास कुछ भी नहीं है। खामखा अपने बच्चों को का मुस्तकबिल भी ख़राब करेंगी, और जैसे सितारा के आपने मुस्तकबिल ख़राब किया है तो फिर आपका भी तो होना चाहिए। तो इंशाल्लाह आप, अब आपने आग में हक डाला है, ठीक है। तो ये आग आपको है बहुत बड़ा सदमा देगी। आप पर केस अब होगा और ज़रूर होगा। वो केस तो अदालत का है, जो अवाम के आप लोगों ने पैसे खाए हुए पाकिस्तान में, तो जो जायदाद आप लोगों ने बनाई है, तो वो तो यहाँ भी मनते मान रहे हैं भी आप लोग आएँ पाकिस्तान और हम अपना हक अदा करें। तो आपसे वो वसूली भी इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे वो लोग। तो आपको बहुत शौक़ था केस का, तो केस तो अब आप पर बनता है और इंशाल्लाह हो के रहेगा। अब मेरा दावा है आपके साथ कि इंशाल्लाह केस आप पर हो रहा है और बेहतरीन केस हो रहा है कि आपको फिर पाकिस्तान आना पड़ेगा अपने बच्चों के साथ। ये जो आपके खजूरों के बाग है वो भी चले जाएंगे, और भी आपके जो गाड़ियाँ शाड़ियाँ हैंकियाँ फैंकियाँ हैं तो वो भी ख़त्म, आपको अब पाकिस्तान आना पड़ेगा। तो खैर, ये तो आपने खुद ही आग में हाथ डाला है, तो आग में हाथ दोगे तो हाथ जलेंगे। तो कब से आपने हमारे घरों में आग लगाई हुई है, ख़ानदान पूरे के घरों में आप लोगों ने आग लगाई हुई है, और आराम से वहाँ जाके आप हाथ सेक के घर चले जाते हैं। आपने एक बात की, चले गए, लेकिन जो आपके वो सपोर्टर हैं वो तो रुकते नहीं, रात दिन लाइफें लगाते हैं। तो भाई
آپ کے سپورٹروں پر بھی کیس ہوگا اور آپ پر بھی ضرور ہوگا. ابھی پتہ نہیں کیا بنے گا آپ کا. اور جو آپ کا وہ اصغر صاحب ہے، آپ کا کیا ہوگا رے کالیا؟ تو اصغر صاحب آپ کا کیا ہوگا؟ آپ لوگوں کو نے تو بہت لوگوں کو کھپایا ہوا ہے ادھر، بہت پریشان ہے بیچارے. کسی نے بھینسیں بیچی، کسی نے زمینیں بیچی، تو بہت سارے بندوں کے پیسے دینے، لیکن آپ سعودی عرب بیٹھے وہ بیچارے کچھ نہیں کر سکتے. جب آپ پاکستان آئے تو آپ کا کیا ہوگا کالیا؟ تو خیر ان کا حق بھی ان کو ملنا چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ اپنی طرف سے جائیدادیں بنا کے بیٹھیں، لوٹیں اور آرام سے موجیں مزے اڑائیں، اور وہ بیچارے مزدور لوگ جنہوں نے اپنی بھینسیں بیچی، گائے بیچی، زمینیں بیچی، گولڈ بیچے اور آپ لوگوں کو دیے، لیکن آپ لوگوں نے دھوکے پر دھوکا کیا ان لوگوں کے ساتھ. تو ان لوگوں کا بھی تو حق دینا چاہیے آپ لوگوں کو. تو جی آپ کو بہت شوق تھا کیس کا، اب کیس ہو کے رہے گا، تو دیکھنا بھی آپ کو پاکستان بھی آنا پڑے گا. جو وعدہ کیا وہ نبھانا پڑے گا. روکے زمانہ چاہے روکے خدائی، تمہیں آنا پڑے گا. ٹھیک ہے، اب آپ کو آنا پڑے گا پاکستان. تو آپ کہتے ہیں میرے پاس پروف ہے بہت سارے جو عدالت میں پیش کروں گی. تو آپ کے خلاف بھی بہت سارے پروف ہیں جو ہم نے تقریباً پتہ نہیں کتنا کارڈوں میں جمع کر رکھا ہے. ٹھیک ہے، اور تھم میلوں کے ساتھ، تھم میل جتنا جتنا ہمارے خلاف ستارہ بیٹی کے لگے ان کے سمیت ہی ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے ہر چیز آپ کی اور آپ کے سپورٹروں کی ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی ہے. انشاءاللہ وہ عدالت میں پہنچ چکی ہے. اور بھی آپ کا کیا ہوگا کالیا؟ یہ آپ ستارہ نے بہت صبر کیا، اور ستارہ کو کوئی بندہ روکنے والا تھا بھئی نہ کریں نہ کریں نہ کریں، تو لیکن اب سر سے پانی ہو گیا اوپر. تو اب آپ نے خود مانگا ہے کیس ہو رہا تھا لیکن پھر نہیں ہوا کسی بندے کی وجہ سے. پھر آپ نے پھر پانی میں پتھر مارا، بھی آ بیل مجھے مار. تو بیل آپ کو اب مار رہا ہے اور آپ بچ کے دکھانا بھی کیا ہوگا. چلو جو میری یوٹیوب فیملی، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اور بھئی اللہ تعالیٰ سب کو ہنستا مسکرات رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں تو 2-3 دن کے سے بہت پریشان ہوں ان بچوں کی وجہ سے جو رات دن کی خبریں آ رہی ہیں. ان کی بہت پریشان ہے بھی، ان کے سارا گھر کا گھر تباہ، 7 بندوں کا گھر تباہ ہوا ہے. بہت پریشان ہوں ان کی وجہ سے، کیونکہ وہ میرے بہت اچھے تعلق والے تھے، بھائی بیٹے بنے ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ بس انہیں روز آپ کو لوگوں بھی اپیل کرتا ہوں بھی آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس عطا کرے. اور بھی جو میرا خاندان ہے اس کو بھی تھوڑا ہدایت دے، یعنی سلما والوں کو. میں الگ کہتا ہوں، وہ پورا خاندان آپ کہہ دیتے ہیں، لیکن سلما والوں کو اور سلما کے جو سپورٹر ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے. لیکن ہدایت ایسے نہیں ہوگی، اب عدالت میں ہی ہوگی. تو چلو مزہ چکھو بھی کیس کا. کیس آپ کے گھر والے پر بھی ہوگا، آپ پر بھی، آپ کے گھر والے پر بھی، کیونکہ آپ نے نام اس کا لیا، لیکن آپ کے سپورٹر آپ نے پھر سپورٹروں جو آپ کے تھے نا، آپ اس نے پیسے دے کے خریدے اور بھی کیا کیا گندی گندی باتیں کروائی. تو وہ سب ریکارڈ ہو کے عدالت میں پہنچ چکا ہے. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے آپ کا جناب عالی. اللہ حافظ، ملتے ہیں کل کے ولاگ میں کچھ اچھا لے کے آپ لوگوں کے لیے. اچھا بھائی، تو بھائی ایک بات کہنا میں بھول گیا تھا. بھائی ستارہ کراچی چھوڑ کے گئی ہے، اپنے کچھ اچھے دن گزارنے کے لیے یہاں بہت پریشان تھی. تو آپ بھائی مہربانی کریں، جو بھی رشتہ دار ہیں یا کوئی بھی ہے ہماری طرف سے یا ان کی طرف سے ہے، ساجد کی طرف سے، تو جب اعلان کر دیا بھی مطلب مہربانی کریں کوئی نہ آئے. اب 4 دن کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بھی کون جاتا ہے. تو مہربانی کریں ان کے گھر آنا جانا چھوڑ دیں اور ان کے تھم لگانا چھوڑ دیں. وہ تو انہوں نے آرڈر کر دیا ہے. تو جو شروع سے تھم لگا رہے ہیں یا ان کی سپورٹ میں ان کا حق بنتا ہے، لیکن جو نئے ہیں کچھ لوٹے ہیں ان کا تھم لگاتے ہیں. جو نئے ہیں
जुमार 8 दिन हुए हैं, वो भी थम लगाते सितारा बेटी का नाम का और कमा रहे हैं, खा रहे हैं। तो खैर अब तो साजिद ने बोल दिया भी जो मतलब है गलत बात करेगा वो खुद का जिम्मेदार होगा। और जिसने भी कुछ बात की सितारा के बारे में, सितारा ने कभी नहीं कहा मेरी सपोर्ट में बात करो। सलमा बेटी ने तो कहा भाई, सितारा बेटी ने नहीं कहा कि मेरी सपोर्ट में बात करो, वो खुद से बादल लाते हैं, खुद से करते हैं। तो हर बंदा अपने चैनल का खुद जिम्मेवार है। ये तो कब भी हमें भी पता है, सबको पता है। तो मैं भी अगर वीडियोस बनाता हूँ अपनी मर्ज़ी से बनाता हूँ, कभी सितारा बेटी ने ये नहीं कहा भी इसके बारे में ये कहो या ये कहो। तो हर बंदा अपने चैनल का खुद जिम्मेवार होगा। आप केस होंगे, सपोर्टरों पर भी होंगे भाई, हिटरों पर भी होंगे, पता नहीं किस किस पर होंगे। जो खिलाफ होगा उस पर ज़रूर होंगे। चलो जी, तो फिर अब मेहरबानी करना सितारा बेटी को कुछ दिन अच्छी ज़िंदगी गुजारने देना। ऐसा ना कि फिर और कोई बिस्तरा लेके फिर सितारा बेटी के पास जा रहा हो। मेहरबानी करना, उसे अच्छी अपनी व्लॉगिंग कर रही है तो अच्छी व्लॉगिंग करने देना, और कोई बिस्तरा उठा कर फिर सितारा बेटी के पर ना चला जाए गेस्ट हाउस बनाकर।